फौजी मन मौजी में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा। ईरान इसराइल जंग का 8वां दिन है और इसमें अब आप देख रहे होंगे कि वही इसराइल के जो समझता था कि वो एक ही हल्ले में ईरान को नीस्त तो नाबूद कर देगा और ईरान में अपना मकसद हासिल कर लेगा कि जो था कि ईरान में हुकूमत की तब्दीली। वही इसराइल अब यूरोप से अपीलें कर रहा है कि जनाब ईरान से जब आप मुज़ाकरात करेंगे तो उसमें इनके न्यूक्लियर हथियारों की मुकम्मल सफाई या उसका न्यूक्लियर प्रोग्राम की सारी डिस्कशन आप रखेंगे। वही इसराइल कि जो कल तक गजा के 200 से ज्यादा अस्पतालों को निशाना बनाता था, आज अपने एक अस्पताल के ऊपर गलती से शायद लगने वाले मिसाइल की वजह से भी वो ऐसे रो रहा है, ऐसे दुनिया को वो दिखा रहा है कि जैसे वो पहली दफा ये मंजर देख रहा हो कि जिसमें किसी अस्पताल के अंदर कोई हमला हो। लेकिन ईरान की और इसराइल की इस जंग में मेरा ख्याल में ईरान की कहानी देख के दुनिया के लिए एक सबक भी है और मैं ये समझता हूं कि वो 3-4 बातें जो हैं वो नोट करने लायक है। पहली बात ये है कि आपने खुद लड़ना है, आपने अपनी जंग खुद लड़नी है और उस जंग क्योंकि वो आपका मसला है, आपके साथ भले दुनिया में कोई खड़ा हो या ना खड़ा हो, लेकिन आपने अपनी जंग खुद लड़नी है। तो मेरे ख्याल में ईरान को इसको शुरू से एहसास था और इसी वजह से ईरानी बड़े अरसे से अपनी तैयारी कर रहे थे और बावजूद तमाम पाबंदियों के, बावजूद तमाम जो उनके गिर्द घेरा तंग किया जा रहा था, बावजूद इसके कि उनके ऊपर जितनी भी सख्तियां की जा रही थी, उस सब के बावजूद और देखिए उन सख्तियों की वजह से ईरान की एयरफोर्स बहुत कमजोर है, ईरान की बाकी चीजें बहुत कमजोर हैं, लेकिन उन्होंने फिर उसका एक हल निकाला और उन्होंने अपनी तरफ से ये समझा कि अगर हम इस एक टेक्नोलॉजी के ऊपर दस्तरस हासिल करेंगे, तो ये वाहिद तरीका है कि किसी उस तरीके से हम अपने आप का दिफा कर सकें। और फिल वक्त उनकी वो जो स्ट्रेटेजी है वो कामयाब होती हुई नजर आती है। वो इसलिए कि पिछले 8 दिन से इसराइल में जो तबाही आई है, वो इसराइल ने गुमान भी नहीं किया था। उन्होंने सोचा भी नहीं था कि इस कदर कामयाबी के साथ इसराइल की बंदरगाहें, इसराइल के जो मिलिट्री हेडक्वार्टर्स हैं, इसराइल के जो इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स हैं और इसराइल की जो इकोनॉमिक हेडक्वार्टर्स हैं, जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है, वो इस तरीके से तबाह हो जाएगा और फिर उनका जो बेन गुरियन तेल अवीव का एयरपोर्ट है, वो अभी तक फंक्शनल नहीं है। तो उन्होंने अब तो दिखाना भी बंद कर दिया है, मतलब ज़ाहिर है उनको अमेरिका की आशीर्वाद हासिल है, तो उन्होंने ये दिखाना भी बंद कर दिया है कि वहाँ पे किस तरह की तबाही आई है, उसकी कवरेज, सहाफ़ियों को ये वो तमाम चीज़ें उन्होंने रिस्ट्रिक्ट कर दी। तो बहरहाल जो पहला सबक है वो ये है कि आपने खुद लड़ना है और यही सबक आप में से जो नौजवान बच्चे-बच्चियाँ फ़ौजी बनमौजी देख रहे हैं, आपकी अपनी ज़िंदगी के लिए भी, कि आपने अपने हकूक़ के लिए, अपनी बातचीत के लिए, अपना जो भी आपका मौक़िफ़ है, छोटा-बड़ा जो भी है, लेकिन आपने उसके लिए खुद सबसे पहले यू आर द फर्स्ट पर्सन रिस्पांसिबल टू स्टैंड अप फॉर योरसेल्फ। तो इसी तरीके से ईरान ने भी अपनी जंग खुद ही लड़नी है। तो दूसरा ये है कि फिर आपने तैयारी भी करनी है। जब आपको इदराक हो जाए कि भई आपके इर्द-गिर्द इस तरह के हालात, वाक़यात ये वो, तो ये भी नहीं है कि आप लड़ने के लिए पहले तैयार हो जाएँ और तैयारी आपकी ना हो। तो देखिए ईरान ने कैसे मतलब इन पे 2024 में हमला हुआ, उससे पहले इनके कमांडर वो सुलेमानी को मार दिया, उससे पहले एक और को मार दिया, उससे पहले एक और को मार दिया, इनके सफारतखाने के ऊपर अटैक हुए, सब कुछ हुए, लेकिन वो इस जंग को अवॉइड करते रहे। वो अपनी तैयारी करते रहे, लेकिन इस जंग को अवॉइड करने की, इससे बचने की पूरी कोशिश करते रहे। और अब बिलाखिर जब उन पे और ये मेरा ख़्याल है उनके जो सुप्रीम लीडर है ख़ामनई साहब उन्होंने कहा भी कि हम पे जंग इम्पोज़ कर दी गई है, मतलब हम पे थोप दी गई है। हम लड़ना चाहें या ना लड़ना चाहें, लेकिन हम के ऊपर जंग इम्पोज़ कर दी गई है। तो उसकी उन्होंने फिर तैयारी की भी थी और बावजूद इसके कि पहले शॉक में उनको धोखा हुआ, वो बेवकूफ़ बने, वो मुज़ाकरात और ये सारा कुछ समझ रहे थे, जबकि दूसरी तरफ हमले की मुकम्मल तैयारी थी, तो वो उन्होंने देखा। तो अब आप ये देखें कि वही इसराइल मैं क्योंकि उनके अखबारों को, मीडिया को फ़ॉलो करता हूँ ताकि उधर से भी मालूम हो कि क्या सच है, क्या झूठ है। तो वो उधर से ये छाप रहे थे कि 24 घंटे के अंदर अमेरिका 24 से 48 घंटे के अंदर अमेरिका जो है, वो ये ईरान के ऊपर हमले में शामिल हो जाएगा। और उसके बाद देखें कि जी अब वही उन्हीं के अखबार, पहले वो अमेरिका से खबर आई, उसके बाद अब उन्हीं के अखबार लिख रहे हैं कि जी 2 हफ्ते लगेंगे अमेरिका को ये फैसला करने में, क्या उसने शामिल होना है या नहीं होना। तो बहरहाल तो दूसरा सबक ये है कि आपने तैयारी करनी है। कोई भी आप मुकाबले का इम्तिहान, कोई भी चीज़, कॉम्पिटिशन, कोई जो भी चीज़ करना चाहते हैं उसके लिए आपकी तैयारी ज़रूरी है। जो तीसरा पॉइंट है वो ये है कि जब आप बहादुरी दिखाएँगे,
جب آپ اپنے موقف کے اوپر، اپنے اصول کے اوپر کھڑا ہو جائیں گے تو پھر دنیا بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی، اور دنیا بھی آپ کی ہمت بنائے گی، وہ بھی آپ کی بہادری کو تسلیم کریں گے اور اس کے اوپر. لیکن میں یہ کہوں گا کہ اس میں تھوڑی لک کا فیکٹر بھی ہے. اگر آپ کے ساتھ لوگ کھڑے ہو تو یہ پھر اس کو قدرت کی مہربانی سمجھے، ورنہ لوگوں کے اپنے بڑے مسائل ہیں، وہ اپنی زندگیوں میں بڑے گم ہیں، ان کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ وہ آپ کے ساتھ اتنا ٹائم اور توجہ گزار سکے. اور چوتھی بات یہ ہے کہ جو غلط موقف کے اوپر ہے، جو زیادتی کر رہا ہے، وہ فوراً جو ہے وہ رو پڑے گا. جیسے ہی آپ اپنی بہادری دکھائیں گے اور آپ کہیں گے کہ بس یہاں پہ میں لائن ڈرا کر رہا ہوں، تو ابھی آپ یہ دیکھیں کہ اسرائیل کا میڈیا، اسرائیل کے لوگ، میں ذاتی طور پہ کسی سویلین کے خلاف، کسی اس کے خلاف ایک اوپینین نہیں رکھتا. میرے نزدیک تمام دنیا کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ قابل احترام ہیں، لیکن ہم ایک ساتھ ہیں کہ جو زیادتی کریں، جو ظلم کریں، جو مطلب لوگوں کو کیا کہتے ہیں اس کو، مطلب آپ نے غزہ میں دیکھا کہ کون سا ظلم ہے کہ جو نہیں ہوا، کون سی مطلب ایسی بھیانک تصویریں 2025 کے اندر، اور پھر یہ ٹیکنالوجی کہ جس میں ہر چیز ریکارڈ ہو رہی ہو. تو بہت غزہ کے لوگوں کو سلام ہے، بہت بہادر، بہت ہی عظیم. میں سمجھتا ہوں کہ انسانی عظمت کی اگر داستانیں لکھی جائیں تو آپ ششدر رہ جائیں گے کہ کیسی بہادری کی داستانیں غزہ میں ہیں. کچھ ویڈیوز ایسی ہیں کہ جو مطلب انسان کو سوچنے میں مجبور کر دیتی ہیں کہ آخر انسان ہے کیا چیز، کہ کہاں پہ جا کے انسان کا رحم کا عنصر جو ہے وہ جاگتا ہے، اور کیسے انسان کی نفرت اس قدر بڑھ جاتی ہے کہ وہ دوسرے انسان کو مطلب انسان بھی نہیں سمجھتا، اور اس کو کوئی رحم نہیں آتا کہ وہ کسی طریقے سے ان کے ساتھ کوئی رحم دلانا سلوک کرے. تو غزہ میں آپ ایسی ویڈیوز دیکھیں گے کہ جس میں بڑے بہادر، مطلب میں نے ایک ویڈیو دیکھی کہ اس میں ایک نوجوان لڑکی جو ہے وہ ایک عرب گانے کے اوپر اس بے پناہ تباہی کے باوجود وہ اس کے اوپر جو ہے لپ سنگنگ کر رہی ہے. اور وہ اس کا ایک دوہرا افیکٹ تھا کہ ایک طرف آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک نوجوان بچی جو ہے وہ ایک میوزک کے اوپر لپ سنگنگ کر رہی ہے، اور دوسری طرف بیک گراؤنڈ میں آپ دیکھتے ہیں کہ اس قدر تباہی ہے. تو آپ ایک حیرت میں پڑ جاتے ہیں کہ بھائی مطلب یہ کیسا وہ، مطلب اس کا میسج بہت اسٹرانگ تھا کہ دیکھیں جی، مطلب اس درد میں، اس تکلیف میں، اس ظلم میں، اور اس شرمندگی میں کہ پوری دنیا میں، جس طرح وہ فلسطین کی ایک خاتون تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ دنیا میں کوئی ہمارے ساتھ کھڑا نہیں. اور یہ میں آپ کو بات بتاؤں کہ یہ بڑی تکلیف دہ صورتحال ہوتی ہے کہ جب دنیا میں کوئی بھی آپ کے ساتھ نہ کھڑا ہو. تو اینی ویز، میرا خیال یہ ہے کہ جو چوتھا سبق ہے وہ یہ ہے کہ جو زیادتی کرنے والا ہے وہ خود ہی رک جائے گا. جس طرح بھی اسرائیل جو ہے وہ آثار نظر آ رہے ہیں کہ وہ بالکل رک گیا ہے، وہ سوچ میں پڑ گئے. وہ یہ جو 8 دن سے ایران نے ان کو گھمایا ہوا ہے نا، کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ جی ہم نے ایران کی مکمل جو ایئر سپیس ہے کہ جی اس کو ہم نے قبضے میں لے لیا ہے. تو ایران نے جوابی بیان دیا کہ ہم نے بھی آپ کی ایئر سپیس کو قبضے میں لے لیا. اور انہوں نے تو یہ کیا کہتے ہیں جنگی طیارے بھیج کے قبضے میں لیا، تو انہوں نے میزائل بھیج کے قبضے میں لے لیا. اور اب وہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جی ہم 200 میزائل فائر کریں گے، اور وہاں پہ وہ ایک میزائل فائر کرتے ہیں. لیکن اس کا الرٹ اسی طریقے سے لوگوں کو بنکر میں جانا پڑتا ہے، تہ خانوں میں جا کے چھپنا پڑتا ہے. تو آپ امیجن کریں کہ 8 دن سے مسلسل سائرن بج رہے ہوں، بار بار آپ جو ہے کبھی بنکر میں جا رہے ہوں، کبھی باہر آ رہے ہوں، پھر بنکر میں جا رہے ہوں، پھر باہر آ رہے ہوں، اور یہ سارا کا سارا اسرائیل یہ پریڈ کر رہا ہے. تو اس میں میرا خیال میں کہ وہاں پہ نفسیاتی اور یہ سارے کچھ اثرات جو ہیں یہ بڑی شدت کے ساتھ، اور پھر یہ پہلی دفعہ اسرائیل نے یہ سب کچھ دیکھا. تو اللہ کرے کہ اس سے لوگوں کو سبق ملے، اللہ کرے کہ اس سے امن کی صورتحال ہو. لیکن ایران کی اسرائیل کے ساتھ یہ جو 8 دن کی جنگ ہے، اس میں کم از کم یہ 3-4 باتیں تو ازل من الشمس ہیں. تو میں اتنے ہی صرف اس پہ اپڈیٹ دینا چاہتا تھا. اپنا خیال رکھیے گا، لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں. آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ.